परवाज़ कोचिंग मराकज़ ने इतवार को शेख इलाइट एकेडमी के इश्तराक से वस्ती ज़िले गांदरबल के तहसील गुंड में सनोबर व्यू होटल के दूसरे मंजिले पर सी परवाज़ कोचिंग क्लासेस के नाम से एक मराकज़ का इफ्तिताह किया। इस मौके पर सी परवाज़ कोचिंग मराकज़ के अहदेदारान मौके पर मौजूद थे, जबकि इलाके के जी इज़्ज़त शहरियों ने भी इफ्तिताही तकरीब में हिस्सा लिया। कोचिंग मराकज़ की इंतज़ामिया के मुताबिक गुंड ब्रांच में क्लासेस कल यानी 13 दिसंबर से शुरू किए जाएंगे। ब्रांच में 11वीं 12वीं मेडिकल नॉन मेडिकल के साथ साथ आर्ट्स के मज़ामीन की सहूलियात भी दस्तियाब रखी गई है, जबकि 8वीं 9वीं और 10वीं के फाउंडेशन क्लासेस की सहूलियात भी रखी गई है। इस मौके पर खताब करते हुए चेयरमैन परवाज़ और शेख इलाइट एकेडमी ने कहा कि कोचिंग मराकज़ में बच्चों को बेहतर से बेहतर तालीम फराहम की जाएगी, जबकि गरीब और यतीम तालिब इल्मों को इस कोचिंग मराकज़ में मुफ्त तालीम फराहम की जाएगी। इस दौरान मुकामी लोगों ने कहा कि इन जैसे कोचिंग मराकज़ हमारे तलबा के मुस्तकबिल के लिए अच्छा साबित होंगे। उधर कोचिंग मराकज़ के अहदेदारान शौकत रशीद और शेख शफात ने बताया कि उन्होंने सी परवाज़ कोचिंग क्लासेस के इश्तराक से गुंड में एक ब्रांच का इफ्तिताह किया ताकि यहाँ पर तलब को बेहतर से बेहतर तालीम फराहम की जाए। उन्होंने कहा कि 13 दिसंबर यानी सोमवार के रोज़ से इस कोचिंग मराकज़ में क्लासेस शुरू किए जाएंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि यहाँ पर गरीब और यतीम बच्चों के लिए भी मुफ्त तालीम फराहम की जाएगी। पेश है ग्लेशियर टाइम्स की ये रिपोर्ट। यहाँ पे जो मुसलमान होने के नाते हमें ये बखूबी इस चीज़ से वाक़िफ़ हमें ये बात मालूम होनी चाहिए कि तालीम हम या तो 9th क्लास में तो मोस्ट प्रॉबेबली वहाँ पे मेरी बिगनिंग होगी। उसके बाद I have started a coaching center at Kangan, namely Parvaz Education Institute. उस टाइम पे there were different coaching institutions at Kangan. यहाँ पे different होंगे। पहली बात जो इस तरह से जैनुल आबिदीन साहब ने यहाँ पे कही कि जितने भी यहाँ पे इस डाइस के माध्यम से मैं एक बात जी अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अहसन तरीके से आज यहाँ पे हमने इनागुरल सेरेमनी इस कोचिंग इंस्टीट्यूट की यहाँ पे इनाकात की। अल्लाह ताला का शुक्र है कि शौकत सर जैसे मायानाज टीचर और एक मौल्लिम हमसे उन्होंने राबता किया इस बारे में और हमने मशवरा करके ये कोचिंग इंस्टीट्यूट यहाँ पे इसकी बुनियाद यहाँ पे रखी। और मैं हमेशा ये सोचता रहता हूँ कि हमारा जो ये इलाका है ज़ाहिरी तौर पर हुस्न के तौर पर अगर देखें जो अल्लाह ताला ने खूबसूरती अता की है इस इलाके को बहुत ही ज़बरदस्त है, लेकिन हमेशा दिमाग में ये रहता है कि इंटेलेक्चुअली और एजुकेशनली ये खूबसूरती हमारे नौजवानों में, हमारे स्टूडेंट्स में, हमारे यहाँ पे जो शागिर्द हैं, जो पढ़ने वाले बच्चे हैं, उनमें भी ये खूबसूरती ज़हनी तौर पे आ जाए और वो भी इंटेलेक्चुअली और एजुकेशनली और अखलाकी तौर ज़हनी तौर काफ़ी अच्छे और ख़ूबसूरत दिखें। ठीक है, तो अगर आप एक मिसाल के तौर पे मुझसे सुनना चाहें तो अभी 10th क्लास का एग्ज़ाम ख़त्म हुआ तो मैंने बहुत सारे बच्चों को 10th का क्लास अभी एग्ज़ाम ख़त्म हुआ नहीं था तो वो सोनमर्ग के लिए काम करने के लिए चले गए। तो इसका मतलब ये उनके दिमाग में एक बात बैठ गई है कि भाई पढ़ना इसमें कोई कामयाबी है नहीं, सारी की सारी कामयाबी जो है वो पैसे में है, कहीं ना कहीं से आ जाए और उसका सोर्स कुछ भी हो। लेकिन जो इंटेलेक्चुअली इंसान स्ट्रांग हो जाता है, ठीक है, जो उसको उलूम जितने भी दुनिया में है उनसे जब वो फैज़याब होता है, उलूम जब वो सीखता है मुख्तलिफ़ तरीके के, तो वो जो दौलत का एहसास उसके अंदर पैदा होता है वो एहसास हमेशा मैं सोचता हूँ कि हमारे बच्चों के अंदर पैदा हो। और उसके लिए शौकत साहब ने ये इनिशिएटिव लिया, हमारे साथ कोऑपरेट करके हम भी बड़े खुश हुए इस इनिशिएटिव से जो शौकत साहब ने लिया। और यहाँ पे जो कोचिंग सेंटर हमने इसका इनेकाद किया, आज इसकी शुरुआत इंशाल्लाह हम कल से करेंगे 13 से। 10th क्लास, 11th क्लास और 12th क्लास और इसके बगैर भी अगर 8th 9th 10th के लिए जो फाउंडेशन क्लासेस हमने रखी हैं वो बच्चे भी अगर आना चाहें और यहाँ पे वो बिल्कुल फ़र्क वाज़े तौर पर देख सकते हैं कि जो फ़र्क बाकी कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में, बाकी टीचर्स में, बाकी टीचर जो पढ़ाते हैं उनको और हमारे टीचिंग जो हमारा टीचिंग करिकुलम है उसमें जो फ़र्क है वो वाज़े तौर पर देख सकते हैं। और पेरेंट्स भी वाज़े तौर पर उनको पता भी है, हमसे कांटेक्ट में रहते हैं कि आप एक ऐसा इंस्टीट्यूट यहाँ पे बनाओ ताकि जो यहाँ के बच्चे हैं उनको सफ़र ना करना पड़े, बाकी दूर इन सर्दियों में कंगन या श्रीनगर के लिए ना जाना पड़े। तो हम एश्योर करते हैं सारे पेरेंट्स को और सारे स्टूडेंट्स को कि आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी, जो भी आपके तासुरात होंगे, जो भी आपकी ग्रीवेंसेस होंगी वो यहाँ पे हम एड्रेस करेंगे किसी भी हवाले से, एजुकेशन के हवाले से, आपके ट्रांसपोर्ट के हवाले से, जो भी ग्रीवेंसेस होगी वो हम
ایڈریس کرنے کے لیے تیار ہیں. تو یہ سب میں کہنا چاہوں گا. آپ شوکت صاحب سے آپ باقی کچھ جو پوچھنا چاہتے ہیں کے لیے بس یہی میسیج ہے کہ آپ ہم پہ بھروسہ کیجیے, تھوڑا سا ٹرسٹ دکھائیے, اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ اچھے طریقے سے, احسن طریقے سے آپ کے جتنی بھی آپ کی خواہشیں ہیں ان پہ کھرا اتریں گے اور ڈیلیور کرنے کی کوشش کریں گے. سب سے پہلے میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا آلمائٹی اللہ کا, جو انہی کی وجہ سے جو ہے ہم یہاں پہ اس چیز میں کامیاب ہو گئے کہ یہ کوچنگ سینٹر سیٹ اپ کرنے میں. حالانکہ یہ میرا خواب جو ہے پہلے سے تھا کہ یہاں پہ گونڈ میں یا کلن میں ہم ایک ایسا کوچنگ انسٹیٹیوشن ڈالیں جہاں پہ ہم یہاں کے جو ڈاؤن ٹروڈن جو فیملی سے بلانگ کرتے ہیں تو ان کے لیے کچھ کر سکے. تو خدا کی مدد سے اس سال جو ہے ہم اس چیز میں کامیاب ہو گئے. تو ہم نے ان کولیبریشن ود شیخ الائٹ اکیڈمک کلن کے ساتھ جو ہے اس سال جو ہے ایک کوچنگ سینٹر یہاں پہ ڈالا سی پرواز کے نام سے. تو انشاءاللہ اس کے کلاسز جو ہے جس طرح سے ابھی شفاعت صاحب بول رہے تھے کہ اس کے کلاسز بالکل ہم جو ہے وہ کل سے سٹارٹ کریں گے. اور انشاءاللہ ہماری کوشش یہی رہیں گی کہ جس طرح سے یہاں پہ ایک رجحان بڑھ چکا ہے کہ لائک اگر ہم دیکھیں گے شفاعت صاحب یا اس کے جتنے بھی فیکلٹی ممبرس ہیں, حالانکہ یہ کزن بردرس ہے موسٹلی, اس میں اگر دیکھا جائے تو ان کا ایک اپنا فیملی اچھا فیملی بزنس تھا, لیکن پھر بھی انہوں نے جو ہے اس چیز کو اسائڈ کر کے جو ہے ڈفرینٹ ان میں سے بہت سارے بی ٹیک, یا ان کا ایک بھائی جو ہے عادل صاحب وہ ابھی جو ہے وہ پی ایچ ڈی کر رہے ہیں. مطلب یہ ایک رول ماڈل کی طرف جو ہے باقی اسٹوڈنٹس کے لیے ہیں. تو ہم چاہیں گے کہ انشاءاللہ یہ جو اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ بھی آگے بڑھے, اور انشاءاللہ ہمارا ان کو پورا سپورٹ رہے گا. پلس جو فیملیز ایسے ہیں وہاں پہ جو اسٹوڈنٹس ایسے ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتے ہیں کنگن جانا یا ڈفرینٹ سری نگر جانا, تو وہاں پہ ایک تو ان کا ٹائم جو ہے وہ ویسٹ ہوتا ہے, اور دوسری بات وہ افورڈ نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ اگر ہم ڈیلی بیسس پہ دیکھیں گے ان کا زیادہ ایکسپینڈچر ہو جاتا ہے. تو اس چیز کے حوالے سے یہاں پہ ایک اچھی اپرچونیٹی ہے, گولڈن اپرچونیٹی ہے پیرنٹس کے لیے, اسٹوڈنٹس کے لیے, کہ وہ اس چیز کو جو ہے وہ گریپ کرے. بچوں کے لیے ڈیفینیٹلی یہاں پہ بینیفٹ رہے گا. پہلی تو ایک چیز تو یہاں پہ ان کو کوالٹی ایجوکیشن جو ہے وہ پرووائڈ کی جائے گی. دوسری بات یہاں پہ ان کے سامنے یہ فیکلٹی ممبرس ہیں, ہم نے کوشش کی ہے کہ ایک ٹیلنٹڈ, ایکسپیرینسڈ اینڈ کوالیفائڈ ٹیچرس ان کے پاس ہے. موسٹلی اس میں سے جو ہے وہ بی ٹیک یا ایم ٹیک ہے, یا میتھمیٹکس والے پڑھانے والا جو ہے وہ ریسنٹلی پاس آؤٹ ہے کشمیر یونیورسٹی سے, ایم ایس سی میتھمیٹکس شوکت صاحب ہے, یا عادل صاحب جو ہے وہ بھی یہاں پہ ان کو اسیس کریں گے, پی ایچ ڈی کر رہے ہیں ابھی. یا اگر ہم آرٹس میں دیکھیں گے تو آرٹس میں جو ہے موسٹلی سبجیکٹس میں خود ہی پڑھاتا ہوں ایز یو نو, تو یہاں پہ میں خود ہی جو ہے یہاں پہ جو ہے کلاس اس میں آرٹس میں جو ہے وہ لوں گا. تو انشاءاللہ اسٹوڈنٹس کے لیے بینیفٹ ہے. ایک تو ان کا سلیبس جو ہے ود ان سٹیبل ٹائم میں ہم کوشش کریں گے کمپلیٹ ہو جائیں گے. پلس دوسری بات جو ہے جو کووڈ کی سچویشن ہے, اس چیز کے حوالے سے ہم ان کو ایشور کریں گے کہ ہم کو اگر جو ہے وہ کووڈ کی وجہ سے کوچنگ انسٹیٹیوشن جو ہے وہ بند ہوتے ہیں, تو ہم انشاءاللہ ہماری یہ کوشش رہے گی کہ ہم جو ہے وہ کمیونٹی کلاسز کے ذریعے ان کا سلیبس جو ہے وہ انشاءاللہ کمپلیٹ کریں گے. تیسری بات یہ کہ اگر یہاں پہ کچھ پیرنٹس ایسے ہیں وہ ہمیں پرسنلی اگر وہ ہمیں کنٹیکٹ کر سکتے ہیں, شفاعت صاحب کو بھی کنٹیکٹ کر سکتے ہیں, یا مجھے پرسنلی کنٹیکٹ کر سکتے ہیں, اگر وہ جو ہے وہ ہیزیٹیٹ فیل کرتے ہیں ہمارے یہ مطلب باقی فیکلٹی کے سامنے آنا, تو ہمیں کنٹیکٹ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ ہم ان کو جو ہے وہ بھرپور مدد کریں گے. اور انشاءاللہ ہماری ایک تو ہمیں گورنمنٹ کی طرف سے 10% کوٹا رہنا ہے, وہ تو ہمیں پکڑنا ہی, لیکن اس کے علاوہ بھی ہماری کوشش رہے گی کہ جو اس 10% کوٹا میں نہیں آتے ہیں تو ہم, لیکن وہ پور فیملیز کو بلانگ کرتے ہیں یا وہ فیس کو افورڈ نہیں کر سکتے ہیں, تو ہم ان کے لیے جو ہے وہ پوری طرح سے جو ہے وہ بکس یا باقی چیزیں جو ہے وہ جو اسٹڈی مٹیریل یا ان کی جو فیس وغیرہ جو ہے ان کو اس میں ایگزمپٹ رکھیں گے. آرفن اینڈ پور اسٹوڈنٹس جو ہے جو زیادہ پور ہے یا جو آرفن ہے, آرفن کے لیے تو یہاں پہ کوئی بھی فی جو ہے وہ ہم نہیں لیں گے. آرفن کے جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں چاہے ان کی تعداد کتنی بھی ہو, ہم وہ آرفن اسٹوڈنٹ جو ہے ان کو فری آف کاسٹ جو ہے یہاں پہ ایجوکیشن جو ہے وہ پرووائڈ کریں گے. تھینک یو سو مچ. تھینک یو سر.